करता हूँ। आज की प्रेस ब्रीफिंग गुज़श्ता दिनों एक अंदोनाक वाक़या रूनुमा होने और उस वाक़या में मुलव्वस मुल्ज़मान को ट्रेस करके गिरफ़्तार करने के सिलसिला में मुनक़्क़द की गई है। मोरहा 10 सितंबर 2022 की सुबह तकरीबन 11:15 बजे वकार अल्ताफ़ एडवोकेट जो डिडियाल में बन साई के मुकाम पर रहाइश पजीर हैं, उन्हें 2 मुसल्लह मोटरसाइकिल सवार जो पुलिस की यूनिफॉर्म में आए और घर के अंदर घुसकर फायरिंग करके बेदर्दी से कत्ल कर दिया। ये केस एक ब्लाइंड केस था और पुलिस के लिए एक बहुत बड़ा चैलेंज था। अल्लाह की मदद, सीनियर्स की रहनुमाई और हमारी पुलिस की दिन रात कोशिश के बायस हमने इस ब्लाइंड मर्डर को 3 दिन में ट्रेस किया और 6 दिन के अंदर हमने इसमें मुलव्वस सरगुना समेत 3 उजरती कातिल गिरफ्तार किए। वकार अल्ताफ़ एडवोकेट जो डिडियाल बार के रुकन हैं, इन पर इस वाक़या से कबल भी 19 अप्रैल 2022 को एक कातलाना हमला हुआ था जिसमें वो शदीद जख्मी हो गए थे। कत्ल के वाक़या में मुलव्वस हमने इस वक्त तक 3 मुल्ज़मान गिरफ्तार किए हैं, जिनमें बिलाल अहमद एडवोकेट जो इस्लामाबाद बार के रुकन हैं, उसके अलावा हसन भट्ट जो गुजरात का सुकूनती है और हमीदुल्लाह पठान जो करक का सुकूनती है। ये लोग इस वक्त पुलिस की हिरासत में हैं। दीगर 2 मुल्ज़मान जो अंदरूनी मुल्क हैं और जो मुल्क के बाहर हैं, उनको भी इंशाल्लाह हर सूरत कानून के कटहरे में लाया जाएगा। मुल्ज़मान से जो इस वक्त तक तफ्तीश की गई है उसकी तफसील इस तरह है। मकतूल वकार अल्ताफ़ का अपने हकीकी भाइयों के साथ ज़मीन और पैसे का झगड़ा है। उसी तनाज़र में इन्हीं मुल्ज़मान ने 20 अप्रैल को इन पर कातलाना हमला किया। ये वाक़या मेरी तैनाती से पहले का था। मुल्ज़मान वाक़या करके सहसा के रास्ते फरार हो गए। इस वाक़या का मास्टरमाइंड जो पाकिस्तान के अंदर इस सारी प्लानिंग में शामिल था, वो बिलाल एडवोकेट है, जिसके अकाउंट में बरतानिया से मुख्तलिफ औकात में 13 लाख, 8 लाख और 2 लाख, इस तरह कुल 23 लाख रुपया ट्रांसफ़र हुआ। कत्ल के वाक़या से तकरीबन 2 हफ्ते पहले 24 अगस्त को बिलाल मुल्ज़म अपने साथी मुल्ज़मान के हमरा यहाँ पर आया और मकतूल के घर की मुकम्मल रेकी की। उसके बाद जिस दिन वक़ू हुआ, उस दिन भी बिलाल अपनी कार पर खुद आया। इस वाक़े के लिए उसने एक होंडा मोटरसाइकिल अपने नाम निकलवाया, 2 9mm पिस्टल उसने ख़रीदे, पुलिस की यूनिफॉर्म ली और प्लानिंग के तहत होंडा मोटरसाइकिल एक हमीदुल्लाह मुल्ज़म है जो गिरफ़्तार है, उसको दिया ताकि वो डिडियाल पहुंचाए और ख़ुद अपने पेशे के एतबार से वकालत करता है। उसने अपना वकीलों वाला ड्रेस पहना और साथ अपनी फाइलें रखी ताकि बवक्त ज़रूरत ये तासर दे सके कि वो अपने किसी केस के सिलसिले में डिडियाल जा रहा है। इस तरह एक मुल्ज़म मोटरसाइकिल पर आया और बाकी 4 मुल्ज़म बिलाल, मोहसन भट्ट, हसन भट्ट और उमर जट हमज़ा, ये 4 कार पर आए। डिडियाल में पहुंचकर इसने मोटरसाइकिल जो 2 शूटर्स थे,
حسن بٹ اور حمزہ ان کے حوالے کیا، ان کو اسلحہ بھی دیا اور پولیس کی یونیفارم بھی دی۔ وہ موٹر سائیکل پر ڈیم کے کنارے چلے گئے، جہاں جا کے انہوں نے پولیس کی یونیفارم پہنی اور مقتول کے گھر کی ریکی کر کے دروازے پہ دستک دی۔ مقتول کی بیوہ سیرش وہ آئی، اس سے انہوں نے کہا کہ مقتول سے ہم نے کسی عدالتی نوٹس پہ سائن کروانے ہیں۔ اس بہانے وہ گھر کے اندر داخل ہوئے اور مقتول کو بے دردی سے قتل کر دیا۔ ملزمان کا منصوبہ تھا کہ میاں بیوی دونوں کو قتل کیا جائے تاکہ واقعہ کے شک کسی اور طرف چلا جائے۔ واقعہ کرنے کے بعد موٹر سائیکل سوار دونوں ملزمان 18 روڈ پر بلال کے پاس پہنچے اور اس کی کار میں بیٹھ کر واپس یونیفارم تبدیل کی اور اپنے جو پہلے والا ڈریس تھا اس میں فرار ہونے میں کامیاب ہو گئے۔ 20 اپریل کو جو اقدام قتل کا واقعہ ہوا وہ بھی انہی ملزمان نے کیا تھا۔ اس میں بھی انہوں نے اسلحہ سے فائرنگ کر کے مقتول کو گھر سے کورٹ جاتے ہوئے راستے میں شدید زخمی کیا تھا۔ ملزمان نے تفتیش کے دوران یہ بھی انکشاف کیا ہے کہ انہوں نے مقتول کے تیسرے بھائی غفار انہیں بھی قتل کرنے کا منصوبہ بنایا تھا اور اس کے لیے بھی 2 لاکھ روپیہ برطانیہ سے وصول ہوا تھا، لیکن اتفاق سے غفار اپنے پروگرام سے 2 دن پہلے برطانیہ چلے گئے تھے، جس وجہ سے یہ منصوبہ کامیاب نہیں ہو سکا۔ ملزمان سے جو اس وقت تک تفتیش کی ہے، ملزم بلال کے موبائل فون سے ہمیں کچھ امپورٹنٹ میسیجز ملے ہیں جس سے واقعہ کرانے کا شواہد اور ثبوت مقتول کے بھائی اسرار اور سکندر کی طرف جاتے ہیں۔ ڈڈیال میں اس طرح کے واقعات قبل ازیں بھی ہو چکے ہیں۔ یہ واقعہ پولیس کے لیے ایک چیلنج تھا، جس میں ایک طرف وکلاء برادری اور ساری عوام علاقہ کی پولیس سے امیدیں وابستہ تھی، دوسری طرف یہ ایک گمنام اور مشکل ترین کیس تھا۔ اللہ کا شکر ہے کہ اس میں ہم نے دن رات محنت کی۔ پرائم منسٹر صاحب، آئی جی صاحب، ڈی آئی جی صاحب، سارے افسران ہمہ وقت مجھ سے اس بارے میں پروگرس پوچھتے رہے اور اللہ کا شکر ہے کہ ہم آج آپ کے سامنے سرخرو ہیں۔ اس سارے کیس میں تفتیش کے دوران میرے ساتھ جن پولیس افسران نے دن رات کام کیا، ان میں راجہ اظہر اقبال ایڈیشنل ایس پی صاحب، ڈی ایس پی انصر، زہیب طاہر سب انسپیکٹر جس نے سب سے ایفیشنٹلی کام کیا، عدنان صابر سب انسپیکٹر، امار ڈار، اور باقی ہمارا جو عملہ ہے۔ پورا 1 ہفتہ ہم اسلام آباد، پنڈی اور اس ایریے میں ہم ان ملزمان کو ٹریس کرتے رہے اور انہیں گرفتار کیا۔ انشاءاللہ اس کی پراپر انویسٹیگیشن ہوگی اور ان کو کیفے کردار تک پہنچایا جائے گا۔